बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। व्हाट्सएप पर नए कोर्सेज़ का आगाज़ किया जा रहा है। इस वीडियो में कोर्सेज़ से मुतल्लक़ मुकम्मल मालूमात फ़राहम की जाएंगी। कोर्सेज़ का तारुफ़ और उनमें शामिल होने का तरीका, अगर आप ग्रुप में सीखना चाहते हैं तो किस तरह से सीख सकते हैं, अगर आप पर्सनल में सीखना चाहते हैं तो आप किस तरह से सीख सकते हैं, और इस ग्रुप का फ़ायदा, इस कोर्स का फ़ायदा क्या है, ये सारी मालूमात इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में मुयस्सर आएंगी। सबसे पहले मैं तारुफ़ पेश कर दूं। इस कोर्स में इब्तदाई तौर पर 8 असबाक शामिल किए गए थे। अब 2 मज़ीद असबाक शामिल किए जा रहे हैं। ये कुल 10 असबाक पर मुश्तमिल कोर्स होगा, और इसके इब्तदाई 2 असबाक में हिजे बुलंद और हिजे कोताह का तारुफ़ मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, मुख्तलिफ़ 3 तरीक़ों से हिजे बुलंद और हिजे कोताह को समझाया गया है, और इसका बुनियादी तसव्वुर जो है वो तालिब इल्म के ज़हन नशीन कराया जाता है। और इसकी बुनियादी वजह ये है कि मैंने अपने तमाम असबाक और पूरे के पूरे औज़ान जो हैं, इनकी बुनियाद हिजे बुलंद और हिजे कोताह को बनाया है। जो रवायती तौर पर उरूज़ सिखाए जाते हैं उसमें बहुत ज़्यादा मुश्किल इस्तिलाहात और मबाहिस मौजूद होते हैं, जो जिन्हें देखते ही सीखने वाला जो है वो समझ जाता है कि शायद ये मेरे बस की बात नहीं है, तो वो दिल बर्दाश्ता हो जाता है। लेकिन मैंने इसे बहुत ही आसान किया है। सिर्फ हिजे बुलंद और हिजे कोताह की बुनियाद पर मुकम्मल औज़ान जो है वो समझा दिए हैं। तो पहले 2 असबाक में इन्हीं पर मशक़ की जाएगी, और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हिजे बुलंद और हिजे कोताह को पहचानने के मुख्तलिफ़ तरीक़े बताए जाएंगे। तो इसके बाद तीसरे चौथे सबक औज़ान में रूनमा होने वाली मुख्तलिफ़ तब्दीलियों के बारे में बताया जाएगा। जब तराकीब वाक़े होती हैं अशार में तो क्या तब्दीलियाँ रूनमा होती हैं, किन अल्फाज के हरूफ़ इल्लत गिराए जा सकते हैं, कहाँ से नहीं गिराए जा सकते, कौन से अल्फाज हैं जिन्हें हिजे कोताह और हिजे बुलंद दोनों तरह से बांधा जा सकता है, शायर को क्या इख्तियारात मौजूद हैं, ये सारी चीज़ें समझाई जाएंगी। 5वें सबक में इंशाअल्लाह नज़्मों का तारुफ़ होगा। नज़्म मुर्रा, आज़ाद नज़्म, पाबंद नज़्म और नसरी नज़्म, इन सब का तारुफ़ होगा। और 5वें सबक के काम में, मश्क में आप इंशाअल्लाह अज़ीज़ वज़न में नज़्म लिखेंगे। आज़ाद या मुर्रा नज़्म आपसे लिखवाई जाएगी। इसके बाद 6ठे सबक में गज़ल का तारुफ़ होगा, और नज़्म और गज़ल में फ़र्क बयान किया जाएगा, और आप लोगों से गज़ल लिखवाई जाएगी। इसी तरह 7वें 8वें सबक में गज़लें लिखवाई जाएंगी, उयूब सुखन का तारुफ़ कराया जाएगी, और कौन सी चीज़ें हैं जिनका लिहाज रखा जाए तो शेर अच्छा बनता है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ तनकीद व तबसरा लिखना जो है वो सिखाया जाएगा, कि जब आप ख़ुद लिखना शुरू करते हैं तो मुख्तलिफ़ दोस्त आपसे रब्ता करते हैं कि आप मेरे लिखे हुए पर कुछ तबसरा फरमाएँ या इस्लाह दें। तो 10वें सबक में इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये तरीक़ाकार समझाया जाएगा कि आपके सामने जब किसी का कलाम पेश किया जाए तो आप उस पर किस तरह से तबसरा करेंगे, किस तरह से आप उसमें मौजूद ख़ामियों की निशानदही कर पाएंगे, और उसमें मौजूद महासिन का आप तज़किरा किस तरह से कर पाएंगे, आपको किस तरह गुफ्तगू उस पर करनी चाहिए। ये चीज़ 10वें सबक में पढ़ाई जाएगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो ये मुख्तसर तारुफ़ है, इसमें तफ़सीलात बहुत ज़्यादा हैं, बहुत इंशाअल्लाह इल्मी कोर्स होगा, और बहुत सी ऐसी चीज़ें जो मैंने अपने तजर्बे से हासिल की हैं वो आपको किसी किताब में जो नहीं मिलेंगी, ऐसी चीज़ें इसमें इंशाअल्लाह शामिल हैं। और वो तमाम तर मुश्किल इस्तिलाहात और मबाहिस जो हैं जिन्हें देखते ही नया तालिब इल्म, नया सीखने वाला जो है वो घबरा जाता है, इस कोर्स से खारिज कर दी गई है कि आप ग्रुप में शामिल हो सकते हैं। ग्रुप में शामिल होने की दाखिला फ़ीस जो है वो महज पाकिस्तानी 500 रुपया है। तकरीबन $4 के लगभग ये फ़ीस बनती है। जो बैरून मुल्क दोस्त हैं वो उसका हिसाब लगा लें। और जो पर्सनल में सीखना चाहें उसकी फ़ीस सिर्फ 3000 रुपया है, और अलग से पर्सनल में उसके असबाक दिए जाते हैं। ये तकरीबन $24-25 के लगभग बनता होगा। पहला कोर्स जो है वो इस 15 से शुरू हो रहा है, 15 जून से, तो 14 जून तक उसमें दाखिला लिया जा सकता है। और इरादा तो ये है कि हर माह 15 तारीख से नया कोर्स शुरू किया जाए। 1 माह का मुकम्मल कोर्स होता है, और अगली 15 तक ये मुकम्मल हो जाएगा। कोर्स का तरीक़ाकार ये है कि एक सबक शेयर किया जाता है, उसका वीडियो लेक्चर शेयर किया जाता है, और 3 दिन उस सबक को हल करने के लिए दिए जाते हैं। उस सबक के साथ एक मश्क दी जाती है जो 3 दिन में हल करना होती है। और आप
اپنے فرصت کے اوقات میں اسے پڑھیں، اسے کا ویڈیو لیکچر دیکھیں اور سمجھیں، اس کے بعد آپ اس کو حل کر کے پیش کرتے ہیں۔ تو اس لیے اس میں وقت کا کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا۔ گروپ میں چونکہ ایک ماہ میں کورس مکمل کرنا ہوتا ہے اور سب دوستوں کو ساتھ لے کر چلنا ہوتا ہے، اس لیے وہاں پہ آپ نے 3 دن میں وہ سبق ہر صورت میں حل کر کے پیش کرنا ہوتا ہے۔ اگرچہ 3 دن بہت زیادہ ہوتے ہیں، یہ سبق بہت آسانی سے سمجھا جا سکتا ہے اور محض 2 گھنٹے میں آپ اسے حل کر سکتے ہیں، لیکن وقت زیادہ دیا جاتا ہے تاکہ اچھی طرح سے اسے سمجھا جا سکے اور حل کیا جا سکے۔ تو پرسنل میں یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اگر آپ پرسنل میں سیکھ رہے ہیں یا کوئی مسئلہ بن جاتا ہے، خدا نخواستہ کوئی چھٹی کرنا پڑتی ہے، تو 1.5 یا 2 ماہ تک طویل ہو جائے اگر کورس تو اس کا مسئلہ نہیں ہوتا، اسباق جو ہیں وہ مکمل کرا دیے جاتے ہیں۔ اس کورس کا اصل فائدہ مشقیں حل کرنے میں ہے۔ میرے اسباق فیس بک پیج پر گروپ میں موجود ہیں، اس گروپ کا لنک جو ہے وہ آپ کو مل جائے گا ڈسکرپشن میں، اور اس کے ویڈیو لیکچر بھی اسی چینل پوئٹری لرننگ کے نام سے ہے، شہزاد احمد کھر لکھ کر سرچ کیا جا سکتا ہے۔ اس چینل پر میرے اسباق موجود ہیں، ویڈیو لیکچر موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود کورس کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ آپ اس کی مشقیں حل کرتے ہیں، عملی کام کرتے ہیں۔ صرف پڑھ لینا یا صرف اس کا ویڈیو لیکچر دیکھ لینا کافی نہیں ہے۔ جب تک آپ خود اس کی مشق نہیں کرتے، عملی کام نہیں کرتے، تب تک آپ اس کا اصل فائدہ جو ہے وہ نہیں اٹھا سکتے۔ تو یہاں پر کورس میں یہ ہوتا ہے کہ ہر سبق کے ساتھ مشق کرائی جاتی ہے اور اس کی مشق چیک کی جاتی ہے، اس میں جو غلطیاں ہوں وہ ان کی نشاندہی کی جاتی ہے اور انہیں دور کرنے کا طریقہ بتایا جاتا ہے۔ جب اس پر تبصرہ کیا جاتا ہے تو اس میں بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کورس میں لکھی نہیں ہوتی، لیکن وہ سمجھائی اور بتائی جاتی ہیں۔ تو اس لیے اس کورس کا بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، اور بہت سے دوست ایسے ہیں جو کورس پہلے پڑھ چکے تھے، اسباق اس کے ویڈیو لیکچر دیکھ چکے تھے، لیکن اس کے باوجود وہ وزن میں شعر نہیں کہہ پاتے تھے جب تک انہوں نے کورس نہیں کیا اور وہ مشقیں حل کر کے نہیں دکھائیں اور ان پر اپنے تبصرے نہیں لیے۔ ظاہر ہے کہ ہر چیز کورس میں شامل نہیں کی جا سکتی، پھر یہ ایک بہت بڑی کتاب کی صورت اختیار کر لے گا۔ تو جو چیزیں جس شخص کو ضرورت ہوتی ہے، جس طرح اسی طرح کی گفتگو اس کے کام پر، اس کی عملی مشق پر کی جاتی ہے، کیونکہ ہر کسی کی کمزوریاں الگ ہوتی ہیں۔ کسی کا مطالعہ کمزور ہے، اس کے محاورے میں غلطی ہے، تو ظاہر بات ہے اسے محاورے کے بارے میں سمجھایا جائے گا اور محاورے کی غلطی دور کرنے کے طریقے بتائے جائیں گے، اور اگر کسی کی تلفظ کی غلطی ہے تو اسے اس طرح سے رہنمائی دی جائے گی۔ اسی طرح سے جس طالب علم میں جو خامی زیادہ نظر آئے اسے اس کی طرف رہنمائی دی جاتی ہے۔ میں یہ بات بھی واضح کرتا جاؤں کہ کورس ابتدا میں فری کورس کرواتا رہا ہوں گروپ میں، اور 5 فری کورسز کروا چکا ہوں۔ ابتدا میں 400-450 کی تعداد ان گروپوں میں ہو جاتی تھی، 2 گروپ بن جاتے تھے واٹس ایپ پر، لیکن ان میں سنجیدہ دوست بہت کم ہوتے تھے۔ مشق حل کرنے والے 40-50 کے لگ بھگ ہوتے تھے، اور پھر اکثریت کی غیر سنجیدگی تھوڑی دل برداشتگی کا سبب بنتی ہے۔ اب مکمل غور و فکر کے بعد اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ کچھ ہلکی پھلکی سی داخلہ فیس ضرور ہونی چاہیے تاکہ دوستوں کی سنجیدگی کا اندازہ لگایا جا سکے۔ دوسری وجہ فیس مقرر کرنے کی یہ ہے کہ ایک طویل عرصے سے کوئی ذریعہ معاش نہیں ہے۔ تعارف والی ویڈیو میں آپ دیکھ چکے ہوں گے اس کی وجہ کیا ہے، تو اس لیے میرا ارادہ ہے کہ اسی چیز کو ذریعہ معاش بنایا جا سکے تاکہ پھر یہی علم و ادب ہی اپنا اوڑھنا بچھونا ہو۔ تو جو دوست شامل ہونا چاہیں، سکرین پر میرا واٹس ایپ نمبر آ رہا ہے، واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں، صرف سنجیدہ دوست رابطہ کریں، اور فیس مقرر ہونے کے بعد اگر کوئی دوست بالکل مفت سیکھنے پر اصرار کرتا ہے تو یہ اس کی غیر سنجیدگی ہے۔ چینل سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن ضرور دبائیں، اسی صورت میں آپ کو میری آنے والی نئی ویڈیو کی اطلاعات موصول ہوں گی۔